अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ठंड इतनी ज़्यादा थी कि जिस्म के आर पार हो रही थी और वो तो एक पहाड़ी इलाका था, वहाँ तो हद से ज़्यादा सर्दी थी। मैं गाड़ी चलाते हुए इधर उधर खूबसूरत इलाके का जायज़ा भी ले रहा था। मैं उस पहाड़ी इलाके में पहली बार आया था, इसलिए अभी तक मैं कुदरती हुस्न से नाआशना था। शहर से मीलों दूर यह पहाड़ी खूबसूरत इलाका वाकई बहुत खूबसूरत था। खूबसूरत लंबे लंबे दरख्त, पहाड़ों की तह पे जमी सफ़ेद बर्फ़ इस इलाके की खूबसूरती में चार चांद लगा रहे थे। मैं अपने एक दोस्त की शादी पे जा रहा था, हालांकि मेरा ऐसा कोई इरादा भी नहीं था, मगर उसकी हद से ज़्यादा पुरइसरार पे मुझे मजबूरन ये फ़ैसला करना पड़ा। सड़क भी सुनसान था, हर तरफ खामोशी ने कब्ज़ा जमा रखा था। परिंदों की चहचहाहट इस खामोशी को तोड़ने की नाकाम कोशिश कर रही थी। अचानक बीच सड़क पे मेरी गाड़ी बंद हो गई, तो मजबूरन मुझे गाड़ी से नीचे उतरना पड़ा। लेकिन गाड़ी की छोटी मोटी प्रॉब्लम्स बड़े लंबे वक्फे के बाद बहरहाल मैं ठीक कर ही लेता था। मगर उस दिन अजीब बात यह हुई, गाड़ी की बज़ाहिर हर शय ठीक थी, कहीं भी कोई ख़राबी मुझे नज़र ना आई। फिर गाड़ी बंद होने की वजह मेरी समझ से तो बालातर थी। काफ़ी देर जद्दोजहद करने के बाद मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि गाड़ी में कोई बड़ी ख़राबी हो गई होगी, जो मैं तो अगली 100 ज़िंदगियों तक भी ठीक ना कर सकता। अजनबी इलाका था, अजनबी रास्ते थे, मैं तो यहाँ किसी भी शय से बिल्कुल भी वाकिफ़ ना था। अगर कहीं कोई मोटर वर्कशॉप वगैरह भी था भी तो वो मेरे इल्म में ना था। ऐसे में मेरे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन था, मैं अपने दोस्त को कॉल करके उससे सारे मसले से आगाह करूं। लेकिन सबसे बड़ी अजीब बात तो ये थी कि मुझे ख़ुद नहीं पता था इस वक्त मैं कहाँ जिस जगह खड़ा हूँ, और अगर दोस्त ने पूछ लिया कि मैं कहाँ हूँ, किस तरफ हूँ, तो मैं इससे कम से कम ये तो नहीं कह सकता था कि मैं 20 सड़क पे लंबे लंबे दरख्तों के पास खड़ा हूँ, क्योंकि वो ये गैर मामूली निशानी ना थी। हर तरफ एक जैसे दरख्त, एक जैसे पहाड़ थे। अभी मैं इसी कश्मकश में था कि मैंने अपने पीछे कदमों की चाप सुनी। मैंने गर्दन घुमाकर पीछे हैरत से देखा तो वो दो नौजवान लड़के मेरी तरफ ही आ रहे थे। मुझे हैरत हुई, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले यहाँ इंसान तो क्या किसी जानवर तक का कोई वजूद ना था, और ऐसे में इन दोनों ने आकर मुझे सलाम किया। सलाम का जवाब देने के बाद उन्होंने मुझसे मेरी गाड़ी का मसला पूछा, तो मैंने भी बेइख्तियार उन्हें बता दिया। फिर उनमें से एक लड़का गाड़ी चेक करने लगा, और हैरत की बात यह थी 2 मिनट में ही गाड़ी बिल्कुल सही सलामत हो गई। आपका नाम क्या है भाई? मैं गाड़ी ड्राइव कर रहा था, वो दोनों लड़के पीछे बैठे हुए थे। उन्हें भी उसी इलाके तक जाना था जहाँ मैं जा रहा था। उन्होंने मुझसे लिफ्ट मांगी। अब उन्होंने मेरी गाड़ी का मसला हल कर दिया था। ऐसे में उनको इनकार करना इंसानियत के ख़िलाफ़ था, इसलिए मैंने उन दोनों को लिफ्ट दे दी। कशफ अली, मैंने जवाब दिया। मेरा नाम अहमद है और उसका नाम आसिफ। इस लड़के ने खुद ही अपना तारुफ कराया। आप इस गांव में पहली बार आ रहे हैं? अहमद ने एक और सवाल किया। हाँ, मैंने इस बार भी एक लफ्ज़ का जवाब दिया। एक तो मैं उन्हें जानता भी नहीं था, और दूसरा सुनसान सड़क पे वो दोनों कुछ भी कर सकते थे मेरे साथ। मुझ पे हमला करके गाड़ी भी छीन सकते थे। मेरे दिल में एक अजीब व गरीब डर पैदा हो गया था। हालांकि वो शक्ल से बहुत शरीफ और पढ़े लिखे लग रहे थे। अब कार में बिल्कुल खामोशी थी, ना उन्होंने कोई सवाल किया और ना ही मैंने खुद से कोई बात शुरू की। एक बार मैंने बैक व्यूमर से उन दोनों को देखा। दोनों के चेहरों पे एक मुबहम सी मुस्कुराहट थी, जिसका मतलब मैं नहीं समझ सका, और अगर उस वक्त मैं इन दोनों को गौर से देखता तो मैं समझ जाता कि वो दोनों अब गाड़ी तकरीबन एक आबादी में दाखिल हो चुकी थी। वहाँ पहाड़ों के ऊपर पत्थरों से छोटे घर बने हुए थे, लेकिन कोई इंसान दूर दूर तक भी मुझे कहीं नज़र नहीं आया। शायद सर्दी की वजह से अंदर छुपे बैठे हों। मैंने खुद अपनी तरफ से अंदाज़ा लगाया, आबादी भी कोई इतनी ज़्यादा नहीं। फिर मेरी गाड़ी एक कब्रिस्तान वाली सड़क पे गुजरने लगी। दूर दूर तक फैला कब्रिस्तान अपने अंदर एक वहशत का समा लिए हुए था। वहाँ लाखों लोग अब्दी नींद सोए हुए थे। आपको कब्रिस्तान से डर लगता है? आपको कब्रिस्तान से डर लगता है? अहमद ने काफ़ी वक्फे के बाद एक और सवाल किया। नहीं तो कब्रिस्तान से भला डरने की क्या बात है? ये भी तो हमारी तरह के इंसान ही हैं, और ये हमें कुछ भी नहीं कह सकते। मैंने संजीदगी से जवाब दिया। नहीं, कब्रिस्तान एक इबरत और वहशत का मुकाम है, यहाँ हर इंसान को डरना चाहिए। वो पुरइसरार अंदाज में बोला। नहीं, मुझे तो कभी डर नहीं लगा कब्रिस्तान से, और ना ही कभी मेरे साथ कोई ऐसा वाक़या पेश आया जिस वजह से मैं कब्रिस्तान से डरूँ। आपके
आपके साथ पेश आया, किसी के साथ तो पेश आया होगा ना। कब्रिस्तान में ख़तरनाक रूहें होती हैं। वो अपनी बात पर डटे हुए था और मैंने बेख्तियार एक कहका लगाया, ये सब रूहें भूत वगैरह फिल्मों ड्रामों में होती हैं, असल ज़िंदगी में नहीं। अच्छा, आपके साथ कभी पेश आया ऐसा कोई वाक़या? मैंने तजस्सुस से पूछा। आपको एक कहानी सुनाता हूँ, उसके बाद आप फिर कभी नहीं कह सकोगे कि आपको कब्रिस्तान से डर नहीं लगता। उस वक्त उसकी बात का मतलब मैं नहीं समझ पाया। अगर समझ जाता भी तो यह आज से 30 साल पहले का वाक़या। इसी गांव में 2 दोस्त थे, असद और फ़हद। असद शहर से अपने दोस्त फ़हद के पास अक्सर छुट्टियां गुजारने आया करता था और इस दिन भी वो दोनों आराम से एक खूबसूरत पहाड़ी पर टहल रहे थे। नीचे कब्रिस्तान था, बहुत बड़ा कब्रिस्तान। यार असद, ये कब्रिस्तान भी अजीब चीज़ है। कल तक ये लोग हमारी तरह पैसा कमाने में, गाड़ियाँ ख़रीदने में या बंगले बनाने में मसरूफ़ थे। वही लोग मरने के बाद डर की तस्वीरें बन जाते हैं। असद की निगाहें भी नीचे कब्रिस्तान को देख रही थी। फ़हद की बात सुनने के बाद उसने बेयकीनी से कहा, मैं नहीं डरता कब्रिस्तान से। खाली पत्थरों से भला क्या डरना? तुम ऐसा इसलिए कह रहे हो क्योंकि तुम अभी तक इस कब्रिस्तान की भयानक हकीकत से अनजान हो, फ़हद ने रवानी से कहा। और फिर जल्द ही उसे एहसास हो गया कि असद ने उसके सामने एक गलत बात कह दी। कैसी भयानक हकीकत? असद ने तजस्सुस से पूछा। कुछ नहीं, रहने दो, फ़हद ने टालने की कोशिश की। नहीं, तुम बताओ मुझे कैसी हकीकत? असद का तजस्सुस बढ़ने लगा। देखो, हमारे बड़े बुजुर्ग कहते हैं आज तक रात के वक्त जो भी इस कब्रिस्तान में गया वो जिंदा वापस न आया। असद ने कहका लगाया, मुझे किसी डरावनी फिल्म की कहानी सुना रहे हो। यह हकीकत है, तुम यकीन करो ना करो। असद, फ़हद एतमाद से बोला, मैं नहीं मानता। तुम भी मान लो कि ये जिन भूत कुछ नहीं होते। चलो ऐसा करते हैं, हम आज रात इस कब्रिस्तान में जाकर देखते हैं। दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। फ़हद को जिस बात का डर था असद वही कह गया। आर यू ओके? तुम्हें पता भी है तुम क्या कह रहे हो? चलो वापस घर चलते हैं, फ़हद ने घबराते हुए कहा। नहीं, अब तो बिल्कुल भी नहीं। अभी तो कब्रिस्तान का भूत देखना बाकी है, असद ने मजाक उड़ाने वाले अंदाज में कहा। बेवकूफ़ मत बनो फ़हद, ये कोई मजाक नहीं है। आज तक जो भी रात के वक्त उस कब्रिस्तान में गया वो कभी लौट कर नहीं आया। चलो, तुम्हें जाना है तो जाओ, जाकर देख लो। मैं तुम्हें देख रहा हूँ, देखता हूँ मुझे क्या होता है, असद हतमी लहजे में बोला। फ़हद की घबराहट में मज़ीद इजाफा हो गया। असद किसी भी तरह उसकी बात को मानने के लिए तैयार ना था। उसे समझाने का वह हर तरीका इस्तेमाल कर चुका था, मगर असद ज़िद्दी था और उसे इन सब चीज़ों का हमेशा से शौक़ रहा है। वो चाह कर भी अपने बचपन के दोस्त को अकेला नहीं छोड़ सकता था। उसे असद की ज़िद के सामने मजबूरन रात को उस कब्रिस्तान जाने का फ़ैसला करना ही पड़ा। लेकिन उस फैसले के बावजूद वो ये भी जानता था कि उसका दिल धड़ धड़ काँप रहा था। सूरज को काली रात ने अपने लपेट में ले रखा था। हर तरफ लर्जा देने वाला अंधेरा था। वो दोनों दोस्त ज़िंदगी के एक ऐसे भयानक मोड़ पर खड़े थे जहाँ से वापस लौट जाना मुश्किल नहीं, नामुमकिन था। वो दोनों इस खतरनाक कब्रिस्तान के बाहर खड़े थे। इस कब्रिस्तान में लोग रात तो क्या दिन की रोशनी में भी आने से घबराते थे। जाने कौन सा राज दफन था इस कब्रिस्तान में। अचानक तेज़ हवा चली और जैसे हवा में एक आवाज़ आ रही हो, लौट जाओ। फ़हद ने उसे समझाने की एक आखिरी कोशिश की, मगर असद का फैसला अभी भी वही था। आर या पार, हार या जीत, ज़िंदगी या मौत। इन दोनों ने अपना पहला कदम उस कब्रिस्तान के अंदर रखा। ना कोई बिजली चमकी, ना कोई तूफान आया, कुछ भी तो नहीं हुआ। डर की एक शदीद लहर दोनों को छूकर निकल गई। सारा कब्रिस्तान सुनसान था। दूर दूर तक किसी इंसान को तो क्या, किसी परिंदे की भी आवाज़ न थी। दोनों की निगाहें इधर उधर तलाशी फिर रही थी। शायद उन्हें किसी की तलाश थी, किसी जिन भूत जो इंसानों को खा जाता हो रात के एक वक्त। लेकिन उन्हें कुछ भी ना मिला। कोई इंसान, कोई जिन, कोई भूत, कुछ भी नहीं देखा। मैंने कहा था ना, यहाँ तो कुछ भी नहीं। गांव वाले तो ऐसे ही बकवास करते हैं, असद ने फातिहाना अंदाज में फ़हद की तरफ देखते हुए कहा। अचानक एक काली बिल्ली भागते हुए उनके पास से गुजरी और हवाएं तेज़ तेज़ चलने लगी। आसमान पर बिजली चमकी, जैसे किसी बहुत बड़े तूफान का पता दे रही हो, जैसे यहाँ सब कुछ तबाह होने वाला हो। फिर असद की नज़र अचानक सामने वाली कब्र पर पड़ी। कब्र से एक सफ़ेद दाढ़ी वाला इंसान, जिसने सफ़ेद रंग के कपड़े पहने हुए थे, निकल रहा था। या अल्लाह, ये क्या है? ये कोई ख्वाब नहीं, एक हकीकत थी। वो सच था। फ़हद के दिल में शदीद ख्वाहिश पैदा हुई, काश वो कोई ख्वाब देख रहा हो, काश ये सब झूठ हो। लेकिन ऐसा कुछ ना था। वो सफ़ेद कपड़ों वाला बूढ़ा आदमी था, लेकिन अचानक वो गायब हो गया। न जाने कहाँ चला गया। कौन था वो और क्या चाहता था? कहीं यही तो नहीं सारे इंसान नहीं खाता। दोनों डर के मारे कांपने लगे, पसीना पसीना हो गए। वो क्या देख रहे थे? किसी दुनिया में पहुंच गए थे। असद और फ़हद भागते हुए इस कब्रिस्तान से बाहर जाना चाहते थे, लेकिन वो ऐसा ना कर सके क्योंकि उस कब्रिस्तान का कोई दरवाज़ा ही नहीं था। जिस तरफ जाओ कब्रें ही कब्रें थीं।
وہ دونوں تھک کر رک گئے، پھر انہیں کسی کے چلنے کی آواز آئی۔ وہ آواز قریب ہوتی گئی۔ دونوں نے جب پیچھے دیکھا تو جیسے دھماکہ ہوا ہو۔ ایسا منظر انہوں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ نہ آسمان گرا، نہ زمین پھٹی، لیکن بہت کچھ ہو گیا۔ سامنے ایک قبر پھٹا ہوا تھا، اس میں ایک مردہ لیٹا ہوا تھا اور اس کے پاس ایک سفید بڑی دانتوں والی بوڑھی عورت اس مردے کا خون پی رہی تھی۔ فہد کو لگا اچانک اس کی دل کی دھڑکن رک جائے گی۔ اس نے بساختہ اسد کا ہاتھ پکڑ لیا، وہ خود ڈرا ہوا تھا۔ وہ دونوں جلدی جلدی وہاں سے بھاگ گئے اور جا کر ایک قبر پر بیٹھ گئے۔ انہیں بیٹھے ہوئے نہ جانے کتنی دیر ہو گئی تھی، رات کے شاید 2 بج رہے تھے۔ انہیں پاس سے ہی کسی کے رونے کی آوازیں آئیں۔ دونوں نے گردن گھما کر دیکھا تو سامنے ایک اور بوڑھی عورت ایک قبر پر ماتھا ٹیکے رو رہی تھی۔ وہ کون تھی، کیوں رو رہی تھی، ان سب باتوں میں اب فہد اور اسد کو کوئی دلچسپی نہ تھی۔ اچانک رونے کی آوازیں بڑھنے لگی۔ لیکن تم مجھے کیوں چھوڑ کر چلے گئے؟ کون ہے میرا تیرے بعد؟ اب میں اس قبرستان سے باہر کیسے نکلوں گی؟ بوڑھی عورت روتے ہوئے یہ باتیں بھی کر رہی تھی۔ اس کی باتیں سن کر اسد کو اس سے ہمدردی ہونے لگی۔ شاید وہ بھی ان دونوں کی طرح کوئی مسافر ہو، شاید وہ بھی آ کر پھنس گئی ہو۔ کون ہیں آپ اور کیوں رو رہی ہیں؟ اسد نے اس کے قریب آ کر پیار سے پوچھا۔ اس بوڑھی عورت نے اپنی کوئی درد بھری کہانی سنائی۔ پھر اسد اور فہد کی ہمدردی پا کر وہ انہیں یہاں سے نکلنے کا راستہ بتانے لگی۔ وہ بوڑھی عورت چلنے لگی، وہ دونوں ان کے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ اچانک ایک پھٹی ہوئی قبر کے پاس وہ عورت رک گئی اور اس بوڑھی عورت نے بتایا، یہاں سے باہر جانے کا راستہ اسی قبر کے اندر سے ہے۔ بوڑھی عورت قبر میں داخل ہو گئی۔ وہ دونوں بھی اس کے پیچھے پیچھے قبر میں آ گئے۔ اچانک فہد کی نظر اس کے پاؤں پر پڑی۔ اس کے تو جیسے جسم کا خون سوکھ گیا، اس کے پاؤں الٹے تھے، مطلب وہ کوئی انسان نہیں بلکہ بدروح تھی۔ وہ دونوں جتنا تیز بھاگ سکتے تھے بھاگے۔ انہیں اپنے پیچھے اس عورت کے کہکے کی آوازیں سنائی دینے لگیں۔ 1 منٹ گاڑی روکے، میں احمد کی آواز پر چونک گیا۔ میں نے بریک لگا دی۔ احمد گاڑی سے اتر کر سامنے سڑک پہ لگے پانی کے نلکے سے پانی پی رہا تھا۔ مجھے بھی پیاس کا احساس ہوا، گلا سوکھ رہا تھا۔ میں نے بھی گاڑی سے اتر کر پانی پیا، لیکن میری ساری توجہ اس وقت اس کہانی پر تھی جو احمد مجھے سنا رہا ہے۔ گاڑی میں واپس بیٹھ کر میں نے تجسس سے احمد کو ایک بار پھر سے دیکھا۔ وہ واقعہ سنانے کو کہا اور وہ ایک بار پھر شروع ہو چکا تھا۔ وہ دونوں وہاں سے بھاگ کر اس بھیانک قبرستان سے باہر نکلنا چاہتے تھے۔ ہوائیں تیز تیز چلنے لگی، رات کی تاریکی اور زیادہ گہری ہو گئی۔ قبرستان سے طرح طرح کی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ فہد اور اسد کے لیے یہ سب کچھ نیا تھا۔ آسمان پر تارے چمک رہے تھے، لیکن وہ زیادہ دیر دکھائی نہ دیے کیونکہ ان کی جگہ بادلوں نے لے لی تھی۔ لیکن وہ چلتے رہے کیونکہ ان کی منزل دور تھی، ایک بہت دور۔ انہیں اس قبرستان سے باہر نکلنا تھا کسی بھی طرح، کسی بھی قیمت پر۔ بارش اور تیز ہو گئی اور ساتھ ہی ساتھ برف باری بھی شروع ہو گئی۔ پھر دیکھتے دیکھتے بارش کے قطرے خون میں تبدیل ہو گئے۔ لگتا ہے قبرستان کو بھی علم ہو گیا کہ وہ دونوں یہاں سے بھاگنا چاہتے ہیں۔ قبرستان کو بھی یہ علم ہو چکا تھا، اس لیے وہ ان کا راستہ روکنے کی کوشش کر رہی ہے۔ چلتے چلتے بہت دیر ہو گئی۔ وہ دونوں بہت آگے آ گئے، لیکن یہ قبرستان تو نہ ختم ہونے والا سلسلہ تھا۔ اچانک ایک قبر پھٹا، اس میں سے ایک سفید جسم نمودار ہوا۔ وہ دونوں ڈرتے ہوئے چلتے رہے اور ساتھ ہی ساتھ درود پاک بھی پڑھتے رہے۔ پھر کچھ آگے جا کر انہیں احساس ہوا کہ ان کے سر پر لاکھوں کالے کوے منڈلا رہے ہیں۔ ان کو اپنا آخری وقت دکھائی دے رہا تھا۔ اب معاملہ حد سے زیادہ سنگین ہو گیا تھا۔ ایسا لگتا تھا یہ سما بہت بڑا طوفان لے کر آئے گا۔ بھاگ جانا چاہتے ہو تم دونوں؟ موت سے بھی کبھی کوئی بھاگ سکا ہے اور تم لوگوں کو لگتا ہے اس قبرستان سے بھاگنا اتنا آسان ہے؟ یہاں آنا آسان انسان اپنی مرضی سے ہے، لیکن جائے گا وہ ہماری مرضی سے۔ یہ آواز نہ جانے کہاں سے آ رہی تھی، لیکن ان کے دل کی دھڑکن تیز کرنے کے لیے کافی تھی۔ آواز پھر سے آنا شروع ہوئی۔ 21ویں صدی کے انسانوں، تم لوگ کیا سمجھتے ہو کہ جن بھوت کچھ نہیں ہوتے؟ اگر تم لوگ یہ سمجھتے ہو تو تم سب سے بڑے بے وقوف ہو۔ ہا ہا ہا۔ پھر آوازیں آنا بند ہو گئیں۔ بارش بھی تھم چکی تھی۔ ماحول ایک دم خاموش تھا، لیکن اکثر خاموشی اپنے اندر ایک بہت بڑا طوفان لیے ہوئے ہوتی ہے۔ بھاگتے بھاگتے اچانک وہ دونوں رک گئے۔ ہر طرف سفید کفن میں ملبوس بدروحیں کھڑی تھیں۔ وہ روحیں بہت بھیانک تھیں۔ ان کے لمبے دانت منہ سے باہر نکلے ہوئے تھے، ان کے منہ سے خون ٹپک رہا تھا اور اب اوپر آسمان پر کالے کوے منڈلا رہے تھے۔ اچانک ایک بڑے قد والا روح آگے بڑھا ان دونوں کو مارنے کے لیے۔ وہ دونوں پیچھے کی طرف بھاگنا چاہتے تھے، مگر پیچھے بھی وہی بدروحیں تھیں۔ ان لوگوں کے لیے نکلنے کا ہر راستہ بند ہو چکا تھا۔ بڑے قد والے بدروح نے آگے بڑھ کر اسد کو اپنے لمبے ہاتھوں سے اٹھا کر ایک قبر میں ڈال دیا اور کچھ بدروح اسد کا خون پینے لگے۔ فہد چلاتا رہا، مگر انہوں نے اس کی ایک نہ سنی اور تھوڑی ہی دیر میں اسد اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ پھر اچانک وہ سب غائب ہو گئے۔ وہاں اس قبرستان میں کوئی نہ تھا۔ فہد اسد کی لاش پر سر رکھ کر رونے لگا۔ کیوں رو رہے ہو فہد؟ اس نے گردن اٹھا کر دیکھا۔ سامنے اسد زندہ کھڑا کہکے لگا رہا تھا۔
اس نے ایک نظر سامنے پڑی لاش کو دیکھا اور ایک نظر اسد کی روح کو۔ وہ یہ خوفناک منظر دیکھنے کی ہمت نہ کر سکا اور دل کا دورہ پڑنے سے ہی وہ وہیں اسد کی لاش پر گر گیا۔ وہ دونوں دوست اپنی زندگی کی بازی ہار چکے تھے۔ اگلی صبح گاؤں والوں نے ان دونوں کی لاشیں قبرستان میں دیکھی اور آج تک کسی کو پتہ نہیں چل سکا اس بھیانک قبرستان کے اندر ان دونوں کے ساتھ کیا ہوا۔ احمد نے اپنی کہانی ختم کی۔ میں نے بے یقینی سے اسے دیکھا اور ایک سوال میرے ذہن میں بجلی کی طرح آئی جو میں نے احمد سے پوچھا، وہ دونوں تو مر گئے تھے، پھر جب کسی کو نہیں پتہ چلا کہ قبرستان کے اندر اس اندھیری رات میں کیا ہوا تھا ان دونوں کے ساتھ، تو تمہیں کیسے پتا؟ ہاں ہاں ہاں، ان دونوں نے مجموعی کہکا لگایا۔ میں نے بیک میمر سے ان کو دیکھا کیونکہ وہ اسد میں ہوں اور وہ فہد یہ ہے۔ وہ دونوں ایک بار پھر کہکے لگانے لگے۔ میں نے اچانک بریک لگائی، پھر یکدم کار میں خاموشی چھا گئی۔ میں نے بیک میمر میں دیکھا، وہ دونوں مجھے نظر نہ آئے۔ تیزی سے گردن گھما کر میں نے پیچھے دیکھا تو وہ دونوں سیٹ خالی تھی۔ میرے جسم سے جیسے سارا خون خشک ہو گیا۔ میں حیرت سے منہ کھولے خالی سیٹوں کو دیکھ رہا تھا۔ ریڑھ کی ہڈی میں ایک ہلکی سی لہر دوڑ گئی۔ میں نے ماتھے کا پسینہ پوچھتے ہوئے بے اختیار سی کیفیت میں ایک بار پھر گاڑی واپسی اسی راستے پر موڑ دی جس سے میں ابھی سفر کر کے آیا ہوا تھا، لیکن مجھ پہ حیرتوں کے طوفان اس وقت ٹوٹے جب میں نے اس جگہ کو دیکھا جہاں پانی کا نلکا لگا ہوا تھا۔ جہاں ہم نے پانی پیا تھا وہاں کوئی نلکا نہیں تھا بلکہ ایک لمبا پیپل کا درخت تھا۔ مجھے اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہوا۔ پھر جب میں اس قبرستان تک پہنچا جہاں دور دور تک قبریں تھیں، وہاں کوئی قبرستان نہ تھا، وہاں لوگ کھیتوں میں کام کر رہے تھے۔ ایک گہرا سانس لے کر میں نے ایک بار پھر سے اپنا سفر شروع کیا اور یہ میری زندگی کا سب سے خوفناک سفر تھا۔ اللہ حافظ۔